बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। रावलपिंडी में गुस्ताखाना मवाद भेजने वाली खातून को मैसेज के ज़रिए गुस्ताखाना मवाद भेजा था और जो बाद में साबित हो गया और उस पर सज़ा सुना दी है, सज़ाए मौत दे दी है अदालत ने। बड़ा अहम फ़ैसला सामने आया और उसमें जो फैक्ट्स हैं वो बड़े अहम हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। उससे पहले मैं आपको लाहौर हाई कोर्ट का एक और फ़ैसला उसके बारे में आपको इन्फॉर्म करना चाहूँगा और वो है मेडिको लीगल सर्टिफिकेट MLC। जो डॉक्टर्स MLC बनाते हैं जब कोई ज़ख्मी हो जाता है और उस ज़ख्मी की जो रिपोर्ट है जिसकी बुनियाद पर मुकदमा दर्ज होता है, मुल्ज़मान के ख़िलाफ़ कार्रवाई होती है, वो MLC बनाने वाले जो वो जारी करने वाले डॉक्टर्स हैं, लाहौर हाई कोर्ट ने ये डिक्लेयर किया है कि 90% जो वो डॉक्टर्स हैं वो नाअहल होते हैं और वो मेडिको लीगल सर्टिफिकेट गलत बनाते हैं। उनको जो मज़रूब हैं, जो इंजर्ड लोग हैं, जो ज़ख्मी जाते हैं उनके पास, उनकी इंजरीज़ को देखने का उनके पास एक्सपीरियंस ही नहीं होता, जिसकी वजह से वो गलत मेडिको लीगल सर्टिफिकेट जारी करते हैं। और मेडिको लीगल सर्टिफिकेट जो जारी किया जाए उसके बाद अगर आप बोर्ड बना दें, मेडिकल बोर्ड बने, वो मेडिकल बोर्ड जो सिंगल डॉक्टर का फ़ैसला उसको कलअदम करार दे देता है और उस पर नई राय दे देता है। और इस बुनियाद पर फिर जो केसेस हैं इस तरह के जहाँ पर MLC साथ लगता है या वो ज़रूरी रिक्वायरमेंट है, उसमें लोगों को रिलीफ मिल जाता है। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अली ज़िया बाजवा साहब ने 13 सफ़ात पर मुश्तमिल ये फ़ैसला जारी किया है और लाहौर हाई कोर्ट ने कहा है कि पंजाब में मेडिकल लीगो सर्टिफिकेट जारी करने वाले 90% डॉक्टर्स नातजुर्बाकार करार देते हुए कहा कि 90% तिब्बी अमला जानता ही नहीं कि ज़ख्मी का तिब्बी मुआयना कैसे करना है। अदालती फ़ैसले में कहा गया कि चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट स्टैंडिंग मेडिकल बोर्ड बहरा बना हुआ है, कम अज़ कम अहलियत पर पूरा ना उतरने वाले माहिरीन नहीं कहलाए जा सकते। मेडिको लीगल फौजदारी केसेस के फ़ैसले में अहम किरदार अदा करता है। डॉक्टर मेडिको लीगल सर्टिफिकेट राय की वजूहात बताने का पाबंद होगा और यहाँ ये हालत है कि वो लिख देते हैं और ओपिनियन की जगह छोड़ दी जाती है, जिसके बाद पुलिस वालों के रहम करम पर छोड़ दिया जाता है कि वो ख़ुद उस इंजरी को पढ़ के दफ़ा लगाएंगे कि कौन सी दफ़ा लगती है। अदालत ने महकमा सेहत को हदायत की कि नातजुर्बाकार डॉक्टर को मेडिको लीगल सर्टिफिकेट जारी करने की ज़िम्मेदारी ना दी जाए। लाहौर हाई कोर्ट ने डॉक्टरों की महज 1 माह की तरबियत को इंतहाई कम करार देते हुए मेडिको लीगल के लिए तरबियत की मुद्दत बढ़ाने का भी हुक्म जारी किया है। अदालती फ़ैसले में कहा गया कि डॉक्टर और निगरान इदारे फौजदारी इंसाफ भूल चुके हैं। मेडिको लीगल का आगाज़ 2200 साल कबल मसीह से हुआ। रोज़ाना सैकड़ों केसेस में इंसाफ फराहम नहीं होता। गैर तरबियत याफ्ता डॉक्टर्स का मुकदमात का मेडिको लीगल करना बड़ा ख़तरा है और जिसकी वजह से जो मुल्ज़मान हैं वो फ़ायदा ले जाते हैं और मुल्ज़मान बच जाते हैं, क्योंकि जो इतने ज़्यादा जो मेडिको लीगल सर्टिफिकेट है MLC जिसे कहते हैं उसमें इतनी ज़्यादा गलतियां होती हैं कि जिसका बुनियाद पर बेनिफिट ऑफ डाउट देते हुए मुल्ज़मान को उसका फ़ायदा चला जाता है। तो अदालत ने कहा कि ये चीज़ें अब बंद होनी चाहिए और अगर तो माहिरीन की राय का कहा गया है, कानून में लिखा हुआ है कि कोई माहिर डॉक्टर राय देगा और उसके मुताबिक देखा जाएगा कि उसने कौन कौन सी इंजरीज़ का कहा है। और अगर आप जो लोग फ्रेश MBBS करके आते हैं और उनको सिर्फ 1 माह की ट्रेनिंग देकर आप उससे MLC बनवाते हैं तो वो तो एक केस का, किसी की फैमिली के जालिम और मज़लूम दोनों का ये चीज़ उनके लिए ज़रूरी होती है। और अगर MLC में कोई जो है वो बड़ा ब्लंडर सामने आ जाए या बड़ी गलतियां सामने आ जाएं तो उससे पूरे का पूरा केस तबाह बर्बाद हो जाता है। इस वजह से अली ज़िया बाजवा साहब ने कहा कि महकमा सेहत इस मामले को देखे और जो लोग हर हॉस्पिटल में MLC बनाने वाले होते हैं वो मुख्तस किए जाएं जो माहिर हों। ये नहीं है कि जो कम से कम तजुर्बा रखते हों या कम से कम जिनकी अहलियत हो उनको ही आप MLC बनाने पर बिठा दें। उसका वजह यह होगा कि या जालिम को फ़ायदा पहुंचेगा या मज़लूम को नुकसान होगा। एक शख्स है वो उसने कुछ नहीं किया और कोई जाली किसी ने इंजरी खुद ही बना के, खुद साख्ता इंजरी है और वो फैब्रिकेशन करके फैब्रिकेटेड है और वो डॉक्टर के पास गया और अगर उसने गलत MLC बना के दिया तो वो जो बेगुनाह था
وہ اس کو قصوروار قرار دے دیا جائے گا، اور اگر کوئی ظالم ہے، کوئی جس نے ظلم کیا ہے اور ایم ایل سی میں غلطی کی وجہ سے ظالم کو فائدہ مل جائے تو یہ بھی غلط ہے۔ اس وجہ سے لاہور ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ جاری کیا، اور لاہور ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ 90% ڈاکٹرز نہ تجربہ کار ہیں جو ایم ایل سی بناتے ہیں۔ پھر معاملہ آ جاتا ہے گستاخانہ مواد بھیجنے کا الزام ثابت ہونے پر خاتون کو راولپنڈی میں سزائے موت سنائی گئی ہے۔ سیشن عدالت کی جاری سمری کے مطابق 26 سالہ خاتون کو مئی 2020 میں گرفتار کیا گیا تھا، اور ان پر گستاخانہ مواد کو سوشل میڈیا ایپ واٹس ایپ سٹیٹس کے طور پر پوسٹ کرنے کا الزام لگایا گیا تھا۔ اس حوالے سے بتایا گیا کہ جب ایک دوست نے انہیں واٹس ایپ سٹیٹس تبدیل کرنے کی تاکید کی تو انہوں نے ایسا کرنے کی بجائے انہیں بھی وہ مواد بھیج دیا۔ عدالت نے خاتون کو سزائے موت کا حکم دینے کے علاوہ 20 سال قید اور 2 لاکھ روپے جرمانہ کی سزا سنائی ہے۔ مجرمہ کے خلاف مقدمہ FIA سائبر کرائم ونگ نے درج کیا تھا، اور اس میں توہین رسالت، توہین مذہب اور انسداد سائبر کرائم ایکٹ کی متعلقہ دفعات شامل کی گئی تھیں۔ ایڈیشنل سیشن جج راولپنڈی نے تعزیرات پاکستان کی دفعہ 295C کے تحت خاتون کو سزائے موت اور 50,000 روپے جرمانہ کی سزا سنائی۔ اس کے علاوہ مقدمے میں شامل دفعہ 295A میں 10 سال اور 298A میں 3 سال کی قید سنائی گئی۔ عدالت نے سائبر کرائم ایکٹ کی دفعہ 11 میں 7 سال قید کی سزا سنائی، اور اس میں عدالت نے کہا کہ جو ملزمہ ہے اس کے خلاف جو کیس ہے وہ ثابت ہوتا ہے، اور ملزمہ کو کسی بھی صورت میں ریلیف نہیں دیا جا سکتا، اور ملزمہ کے خلاف جو کیس ہے وہ ثابت ہو چکا ہے۔ اور پہلے اس نے واٹس ایپ پر سٹیٹس لگایا، وہ گستاخانہ مواد تھا جو سٹیٹس پر اس نے لگایا، اور جب اس کو کسی دوست نے منع کیا کہ آپ یہ نہ کریں تو اس نے بجائے اس کے کہ وہ منع ہو جائے اور رک جائے، اس نے وہی مواد جو گستاخانہ مواد تھا وہ اس اپنے دوست کو میسج کے ذریعے، واٹس ایپ میسج کے ذریعے بھیج دیا، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ اس نے یہ جرم کیا، اور 295C کے تحت اس کو الگ سزا دی گئی ہے، اور وہ سزائے موت ہے۔ 295C توہین رسالت کا جو مقدمہ ہے وہ اس کے خلاف ثابت ہو گیا، اور سائبر کرائم ایکٹ کی دفعہ 11 انسداد سائبر کرائم ایکٹ کی جو دفعہ 11 ہے اس میں 7 سال قید کی سزا سنائی گئی، اور جو 295A میں 10 سال اور 298A میں 3 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے، اور عدالت نے کہا ہے کہ 2 لاکھ روپے جرمانہ بھی وہ ادا کرے گی۔ اور وہ جو سزا ہے، ہمیشہ ہوتا یہ ہے کہ جب ایک ملزم کے خلاف 5 سے 6 مختلف اوفینسز ہوں تو جو میکسیمم پنشمنٹ ہوتی ہے وہی دی جاتی ہے۔ اب یہاں ایسا نہیں ہوگا کہ پہلے وہ 20 سال تک قید اپنی بھگتے گی اور اس کے بعد اس کو سزائے موت دی جائے گی، نہیں، جب کنکرنٹ چلنی ہوتی ہیں تو پھر جو میکسیمم سزا ہے وہی ہمیشہ دی جاتی ہے۔ تو اب وہ اپنے انجام کو پہنچی، اور اس کے حوالے سے میں یہ ایک بات کرتا ہوں کہ ہمارے وہ لوگ جو قانون کو ہاتھ میں لینے کی کوشش کرتے ہیں، آپ خود دیکھیں کہ اگر آپ کے پاس کوئی ثبوت ہیں تو عدالتیں انصاف دیتی ہیں، اور عدالتیں جو بدبخت جو گستاخی کرے اس درندے کے خلاف کارروائی کرتی ہیں اور ان کو سزائیں دیتی ہیں۔ اس وجہ سے ہمیں اپنے نظام پر اعتماد کرنا ہوگا اور قانون خود ہاتھ میں نہیں لینا ہوگا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔